अच्छा जी, आज बड़ी खबरें हैं, बड़ी बड़ी खबरें हैं, बहुत ज़्यादा खबरें हैं। आपको बड़ा अच्छा लगेगा आज का वीलाग। तो उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारा वो प्रेस कार्ड नहीं बनाया, वो सहाफ़ियों वाला कानूनी टीवी का, वो हमारे साथ रब्ता कायम करें, अपनी फ़्रेश तस्वीर भेजें, शनाख्ती कार्ड भेजें, तो वो उनको हम समझा देंगे, टेलीफोन करें वो, ठीक है। और इसके अलावा ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का भी केस नहीं लगा, ज़्यादा इम्कान है सितंबर अक्टूबर में लगने का। दो बातें। तीसरी बात है जनाब, कानूनी मशावरत आप हमारे साथ करें। फैमिली का केस हो, प्रॉपर्टी का केस हो, कोई भी हो, आप हमारे साथ मशावरत करें। पूरे पाकिस्तान में हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। 100 से ज़्यादा वकील हमारी फर्म में काम करते हैं, 100 से ज़्यादा, मैं आपको ये बता रहा हूँ, पूरे पाकिस्तान में। तो आप हमारे साथ मशवरा करें। इंग्लिस्तान में भी आपको कोई मशवरा चाहिए तो वो आप करें, ठीक है। और आखिर में ये है कि रिश्ते नातों के हवाले से जो हमने अपने मेंबरान के लिए ये एक सहूलत दी हुई है, जो कानूनी टीवी के मेंबरान हैं, आप कानूनी टीवी सब्सक्राइब कराएं, आप भी मेंबर बन जाएंगे। तो उनके लिए इंशाल्लाह वो अपने बच्चों की सीवी हमें भेजें, हम उनके लिए रिश्ते नातों का भी प्रोग्राम करेंगे। और अब देखें ये वीडियो जी। अस्सलामु अलैकुम। बुध कम सुध, ठीक है सर जी। तो 17 तारीख हो गई है माशाल्लाह। जून का महीना भी ख़त्म हो रहा है और हर तरफ बजट आज सिंध का बजट पेश हो रहा है सर जी। सिंध के बजट दे विच भी रिटायर्ड मुलाजमीन वास्ते 7% इजाफा होया है। इस्लामाबाद का जिहड़ा बजट है ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ भी रिटायर्ड मुलाजमीन का 7% होया है। तो मरीम नवाज साहबा, आप हमारी जनाब भतीजी लगती हैं, क्या लगती हैं, मैं तो अंकल आप मुझे कहती हैं। तो आपने क्यों इतना बड़ा कट लगाया है? ये 3.5 3.5%, 7 का आधा कर दिया ना बुज़ुर्गों की। आप यकीन करें, कल मुझे सबसे ज़्यादा जो है ना मैसेज मिले हैं कि जनाब ये मरीम नवाज को आप कहें कि ये ना करें। अब बलूचिस्तान का भी देख रहे ना, वो भी ऐसे ही करेंगे। पिछली दफ़ा भी ऐसे ही हुआ था। तो जो रिटायर्ड मुलाजमीन है ना, जो बुज़ुर्ग हैं, वो सारे ही बेचारे आखिरी उम्रों में पड़े हैं। आखिरी उम्रों में उनकी तो दुआएं ही काफ़ी हैं। ओल्ड होम में तो लोग, आपको पता है कितनी सहूलतें देते हैं पूरी दुनिया में बुज़ुर्गों का। आपने रिटायर्ड मुलाजमीन का ही सबसे कम रखा है। ये आप वापस लें। और मेरी ये रिक्वेस्ट है, मैंने तो रिक्वेस्ट आपको पहले 25% की थी। तो बंदा जब परेशान हो जाता है तो फिर नीचे आना शुरू हो जाता है ना सर जी। 10 लाख की गड्डी होती है तो आहिस्ता आहिस्ता जो कोई कहे जी 3 लाख, तो फिर बंदा कहता चलो यार तू 5 लाख ही दे दे। तो अब हम मरीम नवाज साहबा को ये कहेंगे कि जो रिटायर्ड मुलाजमीन हैं उनकी कम अज़ कम जो पेंशन है, पेंशन उसमें 10% इजाफा करें। मैं तो पहले 25% के हक में था, लेकिन जाहिर है जब 3.5 कर दी है उन्होंने तो अब हम रोने लग गए हैं ना। सब इस बात पे परेशान है, अपने पराए सब। तो जनाब अली इसके ऊपर लाजमी तरमीम करें। अभी बजट पास नहीं हुआ, सिर्फ पेश हुआ है, ठीक है ना। तो इस बजट को पास करने के लिए, बाकी बजट मैंने देखा है, बाकी बजट काबिल कबूल है। तालीम के लिए आपने सबसे ज़्यादा पैसे रखे हैं, वो ठीक है। सेहत के लिए आपने रखे हैं, ठीक है। क्लिनिक्स का आपने वो किया है, ठीक है। स्किल्ड लोगों को प्रोग्राम दिए आपने, वो ठीक है। तो टैक्स वगैरह कम किए हैं, वो ठीक है। सिर्फ इस बजट में एक ही खामी है, वो सीनियर जो रिटायर्ड पेंशनर हैं उनकी पेंशन में 3.5% इजाफा नामंजूर है, हमें बिल्कुल नामंजूर है। और मुझे उम्मीद है जितने मैसेज आपने मुझे किए हैं ना, और आज भी करेंगे और आप फिर करेंगे जिसके ऊपर हम बना रहे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये 10% मरीम रिटायर्ड मुलाजमीन का करेंगे ये। मरीम साहबा, आप उनकी दुआओं की वजह से आपका ये गले का कैंसर ठीक हुआ है। मुस्लिम लीग नून के, आपको पता है इमरान खान क्लेम करता है कि यूथ मेरे साथ है, और हम ये क्लेम करते हैं कि जितने सीनियर बुजुर्ग हैं उनमें से मेजॉरिटी जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ है। ये फ़र्क है ना। आपने उन बुजुर्गों को ही नाराज़ कर दिया है। नहीं, इंज नहीं चलेगा, इंज नहीं चलेगा सर जी, इंज नहीं चलेगा। लिहाजा आप फौरी तौर पे
اس میں وہ کریں، اور بجٹ پاس ہونے سے پہلے پہلے آپ نے 10%، یہ میری ریکویسٹ ہے خصوصی طور پہ ریٹائرڈ ملازمین کے لیے، کہ ان کو 10% کا اضافہ آپ کریں، لازمی کریں، نہیں تو ہم بھی ناراض ہو جائیں گے پھر آپ سے، یہی ہم کہیں گے نا، ناراض ہو جائیں گے یا روٹھ جائیں گے، یہی ہم کہہ سکتے ہیں۔ تو جناب میں تو بالکل، میرا تو دل کرتا ہے کہ ایسے گریبان پھاڑ کے احتجاج کر کے تو میں آپ کے جناب یہ ویڈیو بناؤں بزرگوں کے لیے، مجھے تو اتنا بزرگوں سے پیار ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید میں کرتا ہوں، مجھے 90% امید ہے کہ مریم نواز صاحبہ اس کے اوپر نظر ثانی کریں گی، اور یہ مریم کو مشورہ کسی دشمن نہیں دیا ہوگا کہ جناب سارے 7% کر رہے ہیں، تسی 3.5 کرو۔ مریم تو ہمیشہ ہر اچھے کام میں آگے ہوتی ہیں، تو لہٰذا آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لازمی ان کی 10% پینشن بڑھائیں اور اس کو آٹومیٹک سسٹم کرائیں۔ لائنوں میں لگ کے بینکوں کی بوڑھے لوگ مر جاتے ہیں۔ بوڑھوں کی قدر کرو، بزرگوں کی قدر کرو، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں سے ہی وہ پاکستان بنانے والے ہیں بوڑھے لوگ، ٹھیک ہے نا۔ تو نوجوان تو اپنی جدوجہد کر کے کما لیتا ہے، لیکن بوڑھا کدھر سے کمائے؟ کسی کی اولاد نہیں ہے، کسی کے بچوں نے گھر سے نکال دیے، وہ پینشن پہ گزارا کرتے ہیں، دوائیاں لینی پڑتی ہیں لازمی بوڑھوں کو، بہت سارے مسئلے ہیں۔ تو جناب ان مسئلوں کو آپ ٹھیک کریں، ٹھیک، امید ہے آپ ہماری ریکویسٹ مان لیں گی۔ لو جی، کل شہباز شریف صاحب ڈھولاں تے واجاں دے نال جناب جا رہے ہیں جنیوا، وہاں پہ میزبانی کریں گے۔ قطر نے بھی کہہ دیا ہے کہ جناب ہم پاکستان کے شکر گزار ہیں، امریکہ نے بھی کہہ دیا ہے، ایران جناب علی اپنے پارلیمنٹ میں پاکستان کا جھنڈا لہرا رہا ہے، اور یار یہ بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی ہے یہ۔ ایران خوش، امریکہ خوش، سعودی عرب خوش، قطر خوش، یہ سب خوش ہیں جی، ٹھیک ہے، یہ سب خوش ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب علی یہ جو تقریب ہے یہ پوری دنیا میں امن لائے گی، ٹھیک ہے نا جی، اور اس کی پہلا ثواب آپ کو انشاءاللہ یہ جمعے والے دن ملے گا۔ ویسے تو ہم نے شہباز شریف کو کہا تھا کہ آج ہی پیٹرول سستا کرو، پرسوں سستا کرو، جس دن اعلان ہوا تھا معاہدے کا، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ اب آپ پیسے کما رہے ہیں، پہلے آپ نے خود مانا تھا کہ ہم نے 72 ارب روپیہ پیٹرول کی مد میں عوام سے کمایا ہے، عوام سے پیسے نہ کمائیں، عوام کی بددعائیں نہ لیں جناب شہباز شریف صاحب، عوام کو جو ہے نا ریلیف دیں، تکلیف نہ دیں، ریلیف دیں، ٹھیک۔ تو یہ بڑی اچھی وہ فنکشن ہوگا، اس میں پاکستان نمایاں ہے۔ کل میں دیکھ رہا ہوں کہ پوری دنیا کی پارلیمنٹ میں وزیر اعظموں نے پاکستان، شہباز شریف، عاصم منیر، یہ سارے نعرے لگا رہے تھے کہ جناب ان کی کوششوں سے دنیا میں امن قائم ہوا ہے۔ سر شہباز نے تو ٹرمپ کو کہا تھا نا کہ آپ نے ملینز لوگوں کو بچا لیا ہے انڈیا پاکستان کی جنگ کو روک کے۔ میں کہتا ہوں شہباز اور عاصم منیر نے ملین سے بھی آگے بلین لوگوں کو بچا لیا ہے، غربت سے، مہنگائی سے، قتل ہونے سے، ساری چیزوں سے بچا لیا۔ یہ بہت بڑا جو ہے نا وہ سیرا ہے جو جاتا ہے، سب اپنے پرائے اس کی جناب تعریف کریں، اس میں سے ہڈیاں نہ نکالیں، کیڑے نہ نکالیں، اچھی بات کو کھلے دل سے تسلیم کریں۔ یہ نہ کہیں کہ نون لیگ نے کر دیا ہے، عاصم منیر نے کر دیا ہے۔ یہ خاص طور پہ یوتھیوں کو میں کہہ رہا ہوں کہ دشمنی نکال کے جو اچھی بات ہے اس کی تعریف کریں اس کی تعریف اچھی کرنی چاہیے آپ کو۔ ہاں یہ دشمنی ٹھیک نہیں ہے۔ اے ایمان والو، تمہیں کسی قوم کی دشمنی نا انصافی کی طرف نہ لے جائے، ہے نا یہ۔ تو ہم بھی ان سے یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ اس بات کو لازمی تعریف کریں کہ پاکستان کا نام اونچا ہوا ہے، اور اب انشاءاللہ اس کا فوری رزلٹ ہمیں ملے گا جب ہم ایران سے تیل لیں گے، گیس لیں گے، پیٹرول لیں گے، بجلی لیں گے، تو ہمارا انشاءاللہ دیکھنا کہ ہماری مہنگائی کی سطح کتنی کم ہو جائے گی، انشاءاللہ۔
ठीक है। लो जी, कश्मीर में हालात ख़राब हो रहे हैं। कश्मीर के हवाले से वो कह रहे हैं कि जनाब अली दुकानें बंद हैं। इन्होंने खुद कहा है दुकानें बंद करो। अब कह रहे हैं जी कि हमें खाने पीने की चीज़ें, जो हम 10, 15, 20 हज़ार जितने भी लोग बैठे हैं उनके खाने पीने का मसला है, वो रोटी दाल खाना पीना कहाँ से खाएंगे। दुकानें इन्होंने खुद बंद करवाई हैं और अब ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जनाब हुकूमत जो है वो फूड जो है, खुराक बंद करने का सोच रही है। क्यों सोचेगी भाई? आपने खुद कहा है कि जो दुकानदार दुकान खोलेगा हम उसको तबाह कर देंगे, हम उसको रगड़ देंगे। तो ये हुकूमत क्यों कहेगी? हुकूमत तो कहती है आप धरना ख़त्म करो, हमारे साथ मुज़ाकरात करो। हुकूमत ने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। ये इनका रात को मैं सुन रहा था इनका प्रोपेगेंडा कि हुकूमत बड़ा एक्शन लेने वाली है, लेकिन अभी तक लिया नहीं है। ये धरना दे के बैठे हैं, वहाँ ज़िंदगी मुअत्तल करके बैठे हैं। ये धरने वाले जितने भी हैं ना 114 दिन वाले, और ये इनको कुछ ना पहले मिला है ना अब मिलेगा। पाकिस्तान को रोकना, आज़ाद कश्मीर को रोकना, रास्ते बंद करना, ये कानूनी है? ये कानूनी नहीं है, ये इल्लीगल है, ये गैर कानूनी है। किसी का रास्ता आप नहीं रोक सकते। इधर मैं घर से बाहर निकलूँ, कोई रास्ता रोक के मेरा खड़ा हो जाए, ये नामुमकिन है। ये आप ऐसे कर भी नहीं सकते। तो लिहाजा कश्मीरी जो हैं ये अफवाहें ना फैलाएं, अपना धरना ख़त्म करें। एहतजाज रिकॉर्ड हो गया है। कश्मीरियों की सीटें ख़त्म नहीं होनी चाहिए। कश्मीरियों ने बहुत मेहनत की है। जम्मू से वो हिजरत करके लाहौर, कराची, पेशावर, फैसलाबाद, मुल्तान, सियालकोट इन शहरों में बसे हैं। उनकी सीटें कैसे ख़त्म कर दें? उनका वोट है, उनका वोट का हक है। यानी कि आप कहते हैं ना ख़त्म कर दो वोट का हक, नहीं, ये नहीं होना चाहिए। इस तरह तो इंडिया अक्सरियत में आ जाएगा। वो अपने वहाँ मुहाजिरीन को आबाद कर रहा है अपने हिंदुओं को कश्मीर में, और हम उनको उल्टा निकाल रहे हैं। ये तो बहुत बड़ी साजिश है। 20 लाख मुहाजिरीन हैं अगर आप 20 लाख को निकाल देते हैं और इंडिया उधर 40 लाख 35 से 40 लाख के करीब अंदर कश्मीर में आबाद कर रहा है, जम्मू में लोगों को, तो फिर रेफरेंडम होगा तो वो जीत जाएंगे। ये किसने आपको ये सोच दी है? किसने ये सोच दी है? गलत है, ठीक है, गलत है। आगे सर जी मैं आपको ये बताऊं, बड़े लोगों का मुझे फ़ोन आया है कि क्या शहबाज हुकूमत ख़त्म हो रही है? नहीं भाई नहीं, शहबाज हुकूमत ऐसे नहीं ख़त्म हो रही। वो बिलावल भुट्टो सुबह रूठता है, शाम को मान जाता है, तो वो उसकी गिलगित में हुकूमत नहीं बन रही, मर्ज़ी की हुकूमत नहीं बन रही, क्योंकि गिलगित वाले आज़ाद उम्मीदवार सारे अलीम ख़ान ले गया है, और अलीम ख़ान का अलायंस जो है वो गवर्नमेंट के साथ है, और गवर्नमेंट में पीपल्स पार्टी नहीं है, ठीक है। अब नून लीग बड़ी आसानी से वहाँ हुकूमत बना सकती है। 9 सीटें नून लीग की हैं, 10 सीटें पीपल्स पार्टी की हैं, क्या फ़र्क है, ठीक है। आज 2 का और अनाउंस भी होना है, पता नहीं वो क्या बनता है। बहरहाल ये अब पीपल्स पार्टी वालों की चूँकि हुकूमत नहीं उधर बन रही, तो वो कहते हैं ना खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, वो धमकी दे रहे हैं कि शहबाज शरीफ हम तुझे बजट नहीं पास होने देंगे। अचानक ही बजट जिस दिन वो होगा तो वो खड़े हो जाएंगे मुखालफत में, तो अगर बजट पास ना हुआ तो शहबाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। ये एक कानूनी नुक्ता है, इसके ऊपर कुछ हो सकता है, ठीक है। तो बाकी सत्ता खैरा ने सब ठीक ठाक है। पीपल्स पार्टी ने जितनी ब्लैक मेलिंग करनी सी रज के की थी, रज के, ठीक है ना। तो आज वो बजट भी अपना पेश कर रहे हैं, वहाँ भी हल्ला गुल्ला चल रहा है। ये सर जी किसी तरीके से समझाएं कि बजट में 10 मिनट से ज़्यादा किसी को एहतजाज की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। एहतजाज रिकॉर्ड हो जाता है, किसी को बजट सुनने दें कि क्या भाई हमारे ऊपर क्या अजाब आने वाला है,
یا کیا ثواب ملنے والا ہے، تاکہ پتہ لگے نا عذاب اور ثواب کا، لیکن آپ سننے ہی نہیں دیتے۔ افسوس، بالکل افسوس ہے، افسوس کہ فرعون کو کالج کی نہ سوجی۔ ٹھیک ہے، تو باقی جناب علی گلگت بلتستان میں نون لیگ حکومت بنانے کا حق رکھتی ہے۔ نون لیگ کے کارکن باہر نکلیں، احتجاج ریکارڈ کروائیں، نواز شریف کے پاس جائیں، نواز شریف انشاءاللہ آپ کو گرین جھنڈی دے دے گا۔ یہ جتنے گلگت بلتستان کے ایم پی ہیں نا، یہ شہباز کی بجائے نواز شریف کو ملے۔ ٹھیک ہے، تو دوستو امید ہے آپ یہ بدھ کم سدھ 17 جون انشاءاللہ آپ کے ساتھ مزید ملاقات کرتے ہیں، اور اچھی خبریں اب آنے والی ہیں۔ پٹرول کم از کم 100 روپے کم ہونا چاہیے۔ 55 روپے تو انہوں نے پہلے دن بڑھایا تھا نا۔ سر جی ہمیں بس بنگلہ دیش اور انڈیا سے سستا چاہیے چلیں، اور ہم کچھ نہیں کہتے، لیکن انہوں نے 72 ارب جب عوام سے کمایا ہے تو اس کی سبسڈی دے دیتے۔ تو کل مجھے لوگ کہہ رہے تھے کہ ملک صاحب آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ یہ حکومت جو ہے نا، یہ پیسے بٹورنے میں لگی ہوئی ہے، یہ رجتی نہیں ہے۔ اس کا سامنے والا جیب، بایاں جیب، دایاں جیب، شلوار کے جیب، ایک بندے نے کہا جی کہ جرابوں میں یہ ہر طرح سے ٹھس گئے ہیں بالکل پیسوں سے، لیکن غریب عوام تک یہ وہ نہیں جانا دیتے۔ ہم غریب کے ساتھ ہیں، ہمیں کوئی بڑا قدم بھی اٹھانا پڑا نا، ہم غریب کے ساتھ ہیں۔ اگر یہ پینشن نہ بڑھائی تو ہم غریب کے ساتھ ہیں، ہم حکومت کے ساتھ نہیں ہیں۔ سمجھ گئے ہو؟ رابطہ کرو۔ جی سر، مجھے کریں سر جی، یہ چکن کھائیں اور یہ جو ہے یہ ہے جناب علی ہمارا چائے، کافی، کیپچینو، 1.5 روپے میں جتنی مرضی پئیں، 1.5 روپے میں جتنی مرضی پئیں، 1.5 روپے میں جتنی مرضی پئیں سر جی، 1.5 روپے میں، یہ بار بار پئیں، بار بار 1.5 روپے میں، صرف 1.5 روپے ایک دفعہ دیں اور بار بار پئیں، جتنی دفعہ تھوڑا دل کا ریفیلنگ فری۔ پیدل سر جی سیر کرنے کا یہ مزہ ہوتا ہے کہ آپ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نا وہ دیکھتے ہیں۔ مثلا یہ دیکھیں، یہ اکثر ادھر یو کے گھروں میں یہ والے پھول لگا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ کتنا پیارا پھول ہے، اوئے ہوئے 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 سر جی، کتنا پیارا پھول ہے، دیکھیں یہ پھول پتوں سے زیادہ پھول ہے۔ یہ دیکھیں، یہ قریب سے دیکھیں، یہ میں کوشش کروں گا اس کے بیج مجھے مل جائے تو میں یہ پاکستان لے کے آؤں۔ یہ اچھا لگ رہا ہے نا آپ کو؟ آئے ہائے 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 ہائے، یہ دیکھیں یہ کتنا پیارا پھول ہے، یہ آئے ہائے۔ یہ دیکھیں جی، یہ ایک پٹرول پمپ ہے، اور یہ تو ادھر میں آپ کو یہ تو پٹرول کی قیمتیں بتاتا ہوں۔ یہ جو آپ کا لکھا ہوا ہے نا ریگولر ڈیزل، اور اوپر وہ 155 روپے پٹرول، 155 روپے یعنی کہ پاؤنڈ کا، اور نیچے 176 روپے، ٹھیک ہے، ڈیزل کا اس کا 20 روپے کا فرق ہے۔ تو یہ جو 155 لکھا ہوا ہے نا، یہ 2 پوائنٹ تک پہنچ گیا تھا، 2 پوائنٹ تک پہنچ گیا تھا۔ تو اب یہ انہوں نے اتنا سستا کر دیا ہے تو ساڑھے جناب علی کچھ نہیں کرتا۔ یہ دیکھو، یہ یو کے کا، آپ کو آکسفورڈ کا میں یہ بتا رہا ہوں، یہ 2 پوائنٹ سے نیچے آیا ہے 155 تک، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں پہ اتنا سستا ہوا ہے لندن میں۔